अस्सलाम वालेकुम। तो पहले मैं दर्ज कर रहा हूँ, अल्लाह ताला से इस उम्मीद के साथ सारे फैमिली मेम्बर्स खैर खैरियत से होंगे। मैं वॉइस करने से पहले मैं अपना नाम बताता हूँ, लेकिन मुझे बड़ी हैरानगी होती है कि यूट्यूब पे मुझे लोग क्रिटिसाइज़ कर रहे होते हैं। राजा रियाज़ साहब को तो बहुत ज़्यादा ही प्यार मोहब्बत कर रहे होते हैं, तो लेकिन ना वो अपना नाम नहीं बताते। मैं उन अगर मेरी आवाज़ उन तक पहुँच रही है, तो मैं उनको बताता हूँ, एक फ़र्क ज़रूर नोट करें कि राजा रियाज़ साहब के जो यूट्यूब पे वॉइस आती है और वीडियो आती है, बाकायदा उस पे कोच राजा भी लिखा खड़ा होता है और उनका नंबर भी लिखा खड़ा होता है। तो भाई साहब, आप बात करते हुए अपनी शनाख्त ज़रूर करवा दिया करें, ताकि लोग अगर आपको जवाब देना चाहें तो फिर आपके नंबर पे भी जवाब दें और आपको बाय नेम कॉल करें। तो एक मौलाना साहब रात एक यूट्यूब पे तबसरा फरमा रहे थे राजा साहब की पूरी वीडियो पे। तो उन्होंने माशाल्लाह जी सारी के सारी वीडियो गो थ्रू की है, यानी मैं ये बड़ी उनको दाद दूंगा, एक एक लफ्ज पर तबसरा फरमाया है। और वो दरमियान में उनकी एक रिजर्वेशन है जी, आप सीईओ साहब को सदर बनाना चाहते हैं और खुद वजीर आजम बनना चाहते हैं। तो अब ये जो तजवीज़ है, ये पता नहीं उनको कहाँ से मिली है। यकीनी बात है कि अगर वो नंबर अपना दे दें, तो हम उनसे डिस्कशन कर लेते हैं कि हो सकता है कि किसी ख़ास ज़रिए से तजवीज़ मिली हो, जिसको हम खलाई मखलूक कहते हैं। हो सकता है कि वो उन्हीं की आलाकार हों और उन्होंने उन्होंने से ही ये तजवीज़ उन्होंने ली हो। तो मेरा नाम भी फरमा रहे थे। ख़ैर, मुझे इस बात पे कोई वो परेशानी नहीं है, 100 दफ़ा लेते रहे मेरा नाम। और उन्होंने और भी काफ़ी तनकीद का मुज़ाहरा किया है और लग ऐसे रहा था जिस तरह राजा रियाज़ साहब ने इस कंपनी को बंद करवाया है और राजा रियाज़ साहब ही इस क्राइसिस के ज़िम्मेदार हैं। जबकि अपने आप को वो मौलाना साहब वो हाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। अरे भाई, आप उन्हीं में आपका शुमार होता है जिन पे हम तनकीद करते हैं, जिनकी वजह से ये कंपनी क्राइसिस में आती है। तो हज़रत साहब, आपका जो भी नाम है, आप बेसिकली आपका शुमार उन्हीं में हो रहा है। और मैं आप सारे लोगों से मुखातिब हूँ, जो भी आपका शुमार जिस भी ग्रुप में हो रहा है। तो मैं उनकी बात थोड़ा-सा कम ही करना चाहता हूँ, मैं अपने मकसद पे बात करना चाहता हूँ। देखें, रात मैं राजा साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि राजा साहब ने बहुत अच्छा टाइम दिया और बिल्कुल ईज़ी माहौल में हर बंदे को मौका दिया कि वो सवाल करें और उनके जवाबात दें। और राजा साहब ने माशाल्लाह हर बंदे को सैटिस्फाई किया। यानी अगर वो वॉइस में किसी एक बंदे को जवाब दे रहे थे, तो यकीनी बात है कि वो सब ही उसको सुन रहे थे। तो इसमें लोगों का जो सैटिस्फैक्शन लेवल है, वो बहुत बेहतर हो गया है। उनकी अंडरस्टैंडिंग लेवल बहुत बेहतर हो गया है। और इस सेशन में जो रात गुजरा है, इसमें ना सिर्फ लोगों की क्वेरीज क्लियर हुई हैं, बल्कि लोगों की डेवलपमेंट भी हुई है, लोगों की ग्रोमिंग भी हुई है। उनको अपनी पर्सनल लाइफ को बेहतर करने के लिए राय साहब ने कुछ ऐसी टिप्स दी हैं कि अगर वो उनको अडॉप्ट कर लें, तो यकीनी बात है कि वो ज़ाती ज़िंदगी में भी बेहतर हो जाएंगे। फिर राय साहब ने एक चीज़ क्लियर कर दी है कि जो आम लीडर होता है, जो आम सोच वाला लीडर होता है, उसकी निशानियां क्या होती हैं, वो उन्होंने भी बता दी हैं। ठीक है ना? मैं समराइज कर लेता हूँ कि बेचारे गरीब खानदान से होते हैं, उनके पास पैसा नहीं होता, नेटवर्किंग में आते हैं, पैसे की रेल पेल हो जाती है, ना उनको ड्रेसिंग का शौर होता है, ना उनको उठने बैठने का शौर होता है, ना वो बातचीत सही कर पाते हैं। और खुदा ना खास्ता अगर कंपनी क्राइसिस में आ जाए, तो वो जंप लगा के फौरन किसी और जगह पे चले जाते हैं और पिछली कंपनी को बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं और अगली अगली जो कंपनी होती है उसकी फजाइल बयान करना शुरू कर देते हैं। तो ये आम लीडर की निशानी होती है। और जो अच्छा लीडर होता है, उसकी ड्रेसिंग से, उसकी गुफ्तगू से और उसके मुखातिब होने से, उसके अल्फाज से, कि वो उसके अल्फाज का जो चुनाव होता है, फिर आप जब खुदा न खास्ता, देखिए बिजनेस है ना, अप्स डाउन तो आते रहते हैं, खुदा न खास्ता अगर वो बिजनेस डाउन हो जाए, तो उसमें वो अपना क्या रोल प्ले करता है उसको बेहतर करने के लिए, ये भी एक खास अच्छे लीडर की निशानी होती है। तो इसमें मैसेज ये है कि काश हम अच्छे लीडर बन जाएं, हम दिहाड़ीदार लीडर ना बने। दूसरा, बहुत सारे लोगों की ये ख्वाहिश है, जो चैटिंग्स में भी आती रहती है, मेरे पास मैसेजेस आते रहते हैं, यूट्यूबर्स के जरिए भी हम काफ़ी चीज़ें सुनते रहते हैं कि यही जो आम लीडर्स हैं, ये इनमें ना एक चुदराहट का एलिमेंट भी होता है कि हम चौधरी रहें, हम नवाब बने रहें, हम ऐसे टांग के ऊपर टांग चढ़ा के, बस ऐसे हमें गर्दन भी ना फेरनी पड़े, आंखें फेर के बातें करते रहें। तो ये हमारी स्टेटस खत्म नहीं होना चाहिए।
تو بھائی صاحب ہم بھی نہیں چاہتے کہ آپ کا یہ اسٹیٹس ختم ہو، ہم بھی خدا نہ خواستہ کوئی آپ کو بد دعائیں ہاتھ ہر وقت نہیں دے رہے، ہر وقت ہمارے پاس بھی اتنا وقت نہیں ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے حضور بیٹھیں تو ہم آپ کا نام لے کے آپ کا بد دعائیں کریں، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہم بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی گرومنگ ہو، آپ کی ڈیولپمنٹ ہو، اللہ کرے آپ راجہ صاحب جیسے رہنما کے فالوورز بنے، وہ آپ کو سکھائیں کہ یہ کپڑے کس طرح پہنتے ہیں، بات کس طرح کرتے ہیں، لوگوں کے مجمع میں کھڑے ہوتے ہیں تو کس طرح آپ کا رول ہوتا ہے، کس طرح آپ کو اپنی پارٹیسپیشن کرنی ہوتی ہے۔ اللہ کرے کہ ایسے ایسے قائد، ایسے رہنما آپ کو نصیب ہو جائیں۔ اور ہمارا بالکل یہ قطن یہ اس طرح کا کوئی پلان نہیں ہے کہ کوئی صدر بن جائے، کوئی وزیر اعظم بن جائے، نہ عہدے کی بندر بانٹ ہو رہی ہے۔ ہمارا صرف ایک مقصد ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، ان 5 لاکھ خاندان کو سیکیور کرنا۔ اللہ کرے ان کی 5 لاکھ خاندان کی جو بھی روزگار کا ذریعہ ہے وہ جلدی سے جلدی بحال ہو جائے، بس اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ اللہ تعالیٰ آپ کی چودراہٹ کو، آپ کی یہ نوابی کو، آپ کی ساری چیزوں کو اللہ تعالیٰ قائم و دائم رکھے، اور اللہ کرے کہ آپ مرتے دم تک چودھری ہی بنے رہیں۔ ہمیں اس چیز کی کوئی خواہش نہیں ہے، ہمارے دل کی جو تسلی ہے، جو سیٹسفیکشن ہے، وہ صرف اسی میں ہے کہ ہم خدمت خلق کے جذبے سے ہم ان 5 لاکھ لوگوں کی بقا کے لیے ہم کام کریں۔ اللہ کرے یہ 5 لاکھ لوگ سیکیور ہو جائیں، سکون کے ساتھ اپنے کام کرتے رہیں۔ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے اس طرح کی نہ ویسز کرنے کی، اور نہ اس طرح کی کوئی خواہش رکھنے کی، اور نہ ہی ہمیں کسی عہدے کی پرواہ ہے۔ پھر یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں نے باقاعدہ تنقید کی ہے کہ طفیل یہ کہتا ہے، راجہ صاحب اس طرح بات کرتے ہیں، اس کے بعد جو ہے پھر وہ بات پورا نہیں ہوتی۔ بھائی صاحب بات یہ ہے کہ اعلیٰ دین کا چراغ ہمارے پاس بھی نہیں ہے، اور اداروں کے سربراہ ہم بھی نہیں ہیں۔ ہم میں مطلب اپنی بات کیا کروں، میں اپنے آپ کو شمار کر رہا ہوں، میں تو آٹے میں نمک کے برابر ہی کام نہیں کر رہا۔ اصل جو کام کرنے والے ہیں وہ تو راجہ ریاض صاحب ہیں، اور ملک نوید صاحب ہیں، اور ساتھ میں اور اللہ تعالیٰ ان کے نمبر لمبی عمر کرے، سامنے نہیں آتے، لیکن بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ وہ سارے لوگ تو یہی لوگ کام کر رہے ہیں تو محنت کر رہے ہیں نا۔ وقت کا تو اللہ پاک کو پتا ہے کہ کون سا جو کام ہے وہ کس وقت پہ ہونا ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ لوگ بجائے تنقید کرنے کے دعا تو کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو ایک مشورہ دے رہا ہوں، میں اب سارے لوگوں کے سامنے آپ کو ایک مشورہ دے رہا ہوں، اور سارے لوگوں کو بھی مشورہ دے رہا ہوں کہ اس کا فالو اپ آپ نے ضرور لینا ہے، آپ نے سب سے لینا ہے، فالو اپ لینا ہے، اپنی وائس میں لیں، جس میں لیں، فالو اپ ضرور لینا ہے۔ بھائی صاحب اس طرح کریں کہ آپ جتنے بھی کوہ نور ہیں آپ ہمیں بھی نہ بتائیں، آپ کسی گروپ میں میسج بھی نہ کریں، آپ چپ کر کے آپ راجہ ریاض صاحب کو، ملک نوید صاحب کو فون کریں، انہیں کہیں سر ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں، اور جو بھی جگہ ہے وہ آپ خود ہی تعین کر لیں، ہمیں بھی نہ بتا دیں، ٹھیک ہے نا؟ آپ ملیں اور اس کے بعد انہیں کہیں سر حکم کریں، اس موقع پہ ہم آپ کی کیا خدمت کر سکتے ہیں، بس اتنا کام کر لیں، ٹھیک ہے نا؟ اور اس میں جو ہے انشاءاللہ یہ کرائسس سے نکل آئیں، آپ جائیں، ملیں، ان سے رابطہ کریں، اور جب کرائسس سے نکلتے ہیں تو انشاءاللہ آپ ہی چودھری بنیں گے، آپ ہی نواب بنیں گے، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ملک صاحب، راجہ ریاض صاحب آپ کے فون کا جواب نہیں دیتے تو آپ ان کو وائس کر دیں، ان کو ایک ٹیکسٹ کر دیں، سر یہ میرا نمبر ہے، یہ میرا رینک ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور میں اس مقصد سے آپ کو ملنا چاہتا ہوں، آپ مہربانی کریں، آپ میری رہنمائی کریں کہ میں اس موقع پہ کمپنی کی کیا خدمت کر سکتا ہوں۔ چلو اتنی تو کر سکتے ہیں نا۔ اور بھائی کم از کم میں رات میں بتا رہا تھا 2500 سے لے کے 3000 لوگ بنتا ہے کوہ نور، یہ کم سے کم بتا رہا ہوں، اس سے زیادہ ہیں۔ تو اتنے بھی لوگ اگر جا کے ان کو مل لیں یا ان سے فون پہ رابطہ کر لیں تو یقین کریں ان کا دل کتنا بڑا ہو جائے گا۔ ہم نہیں کہتے آپ چلو ویس بھی نہ کریں، آپ گروپ میں بھی نہ آئیں، تو اتنی تو کر سکتے ہیں نا۔ اور باقی جتنے لوگ میری بات کو سن رہے ہیں، آپ مہربانی فرمائیں، آپ آج سے نا ان کو یہ فالو اپ دینا شروع کر دیں کہ بھائی صاحب یہ مشورہ آیا تھا، آج آپ نے اس کے اوپر عمل کیا۔ تو باقی اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر، اور دعا کریں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام پڑھ کے، ان گنت درود و سلام پڑھ کے دعا کریں۔ انشاءاللہ پتہ نہیں کیوں میرا دل گواہی دے رہا ہے کہ انشاءاللہ ہماری منزل قریب ہے، اور انشاءاللہ بہت جلدی آپ کو بہت اچھی خوشخبریاں بھی ملیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔